बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज जो दिन है वो एक ऐसा दिन है कि जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा स्याह दिन माना जाता है, क्योंकि 16 दिसंबर का दिन पाकिस्तानियों को रास नहीं आया और 16 दिसंबर के 2 सालों के अंदर, यानी कि 2 सालों के अंदर 16 ही दिसंबर की ही के दिन जो पाकिस्तानियों को अफसोसनाक वाक़यात का सामना करना पड़ा था। पूरी पाकिस्तानी कौम जख्म कभी नहीं भूल पाई है। आज तक पाकिस्तानी कौम, आज तक पाकिस्तान का बच्चा बच्चा इन जख्मों को अपने साथ लिए फिर रहा है। और जब भी 16 तारीख आती है, जब भी दिसंबर की 16 आती है, तो एक मरतबा फिर पाकिस्तानी दुखी हो जाते हैं, पाकिस्तानी अफसरदा हो जाते हैं, पाकिस्तानी परेशान हो जाते हैं। इनमें दो जो अफसोसनाक वाक़यात थे जिनको पूरी कौम कभी नहीं भुला पाएगी। सकूत ढाका है 1971 के अंदर हुआ था, और APS के बच्चे हैं 2014 के अंदर जिनको निशाना बनाया गया था। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम सब ने मिलकर दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे उन बच्चों को जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए कि जिनको APS के अंदर शहीद किया गया था, और सकूत ढाका के अंदर जितने पाकिस्तानी अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठे से, अल्लाह तबारक व तआला उनको भी जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताऊंगा कि सकूत ढाका के अंदर जो कुछ हुआ था उसके वाक़यात किस तरह से पेश आए थे, और उसके बाद जो सानेहा APS हुआ था उसके जो हवाले से हमारी यादाश्त आस्ता आस्ता कम होती जा रही है। तो कौन सी बातें जो हमें कभी फरामोश नहीं करनी है, कभी भूलनी नहीं है, हमेशा याद रखनी है, और उन बातों को याद रखने के अंदर ही पाकिस्तान की बका मौजूद है। उन बातों को याद रखने के अंदर ही पाकिस्तानियों को ये बात समझ में आ सकेगी कि उन्होंने मुस्तकबिल के हवाले से पाकिस्तान के किस तरह से फैसले लेने हैं और पाकिस्तान को किस तरह से लेकर चलना है। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो सकूत ढाका हुआ था, बांग्लादेश हमसे अलहदा हुआ था, तो उसके अंदर पाकिस्तानी फ़ौज को इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है पाकिस्तानी सियासतदानों की जानिब से आज तक, और पाकिस्तानी सियासतदानों के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है पाकिस्तानी फ़ौज की जानिब से आज तक। और कौम को आज भी कन्फ्यूज़ रखा गया है कि किस तरह से सकूत ढाका हुआ था, उसके अंदर सियासतदानों का सबसे ज़्यादा किरदार था या हमारी फ़ौज का सबसे ज़्यादा किरदार था। हमारी फ़ौज की वजह से सकूत ढाका हुआ था या सियासतदानों की वजह से सकूत ढाका हुआ था। आप इन दोनों में से किसको ज़्यादा कसूरवार समझते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। लेकिन जो इंदिरा गांधी है उसने सकूत ढाका होने के कुछ ही अरसे बाद, और जो मोदी है उसने चंद साल पहले ही इस बात का वाज़े तौर पर इकरार किया था। उन्होंने अपने इस जुर्म का इकरार पूरी दुनिया के सामने किया था कि जो मुक्ति बाहिनी थी उसने सकूत ढाका के अंदर सबसे ज़्यादा किरदार अदा किया था। उसने सकूत ढाका को यहाँ तक पहुँचाने में किरदार अदा किया कि फिर पाकिस्तान से पाकिस्तान का एक हिस्सा ही अलहदा हो गया और बांग्लादेश की सूरत में एक नया मुल्क इस दुनिया के अंदर वारिस वजूद में आया था। लेकिन मुक्ति बानी ने किस तरह से पाकिस्तान, उस वक्त जो बंगाली लोग थे, किस तरह पाकिस्तान की नफरत उनके अंदर दिलों के अंदर डालने में कामयाबी हासिल कर ली थी, पाकिस्तान की नफरत किस तरह से उनके दिलों में डालने में कामयाबी हासिल कर ली थी, हमारी फौज को किस तरह से इतना ज़्यादा प्रेशराइज या उनको इतनी ज़्यादा शिकस्त के दहाने पर खड़ा करने में कामयाबी हासिल कर ली थी। इसकी जो सबसे बड़ी और अहम वजह है वो वजह यही है कि पाकिस्तान को, यानी कि 1971 के अंदर ये सकूत ढाका हो गया था, 1947 के अंदर पाकिस्तान बना था। पाकिस्तान को बने हुए भी अभी 25 साल पूरे नहीं हुए थे, 25 साल से भी कम हुए थे। तो उस दौरान में पाकिस्तान के चाहे खुफिया इदारे थे, पाकिस्तान की चाहे फौज थी, पाकिस्तान की चाहे ब्यूरोक्रेसी थी, पाकिस्तान की चाहे मुईशत थी, पाकिस्तान की चाहे समाजी मामलात थे, सियासी मामलात थे, वो सारे ही इतने कमज़ोर थे कि किसी भी मुल्क की जानिब से अगर इस तरह की हरकत की जाती, या कोई भी एक ताकतवर मुल्क, भारत जैसा एक बड़ा मुल्क जिसके पास सारी सहूलियात पहले से थी, अब उस ज़माने के अंदर अगर आप मुकाबला करें कि पाकिस्तानी फ़ौज कितनी ज़्यादा ताकतवर थी और भारतीय फ़ौज कितनी ज़्यादा ताकतवर थी, तो वाज़ेह तौर पर हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि पाकिस्तानी फ़ौज के अंदर जो खिदमात सर अंजाम देने वाले और जो रिटायर्ड थे उनको कुल मिलाकर भी उतनी तादाद नहीं बन सकती है जितनी भारतीय फ़ौज की एक कोर की थी। उस वक्त जब भारतीय फ़ौज की कुछ रेजिमेंट्स की उतनी ज़्यादा तादाद होती थी, तो पाकिस्तानियों के लिए बड़ा ज़्यादा मुश्किल था उन हालात के अंदर। पाकिस्तान के जो खुफिया इदारे थे वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थे, इतने ज़्यादा ताकत उन्होंने अभी नहीं पकड़ी थी, नए नए थे, उनको अभी तक इस तरह से दुनिया के अंदर चलने का वो तरीका समझ में नहीं आ पाया था कि जो भारतीय खुफिया इदारे पिछले कई सालों से, यानी कि पाकिस्तान बनने से पहले भी भारत के जितने भी बड़े बड़े खुफिया इदारे थे, जितनी भी फौज थी, उसके अंदर भारत के जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थे और उनकी एक बड़ी ताकत थी, उनकी एक बड़ी पहचान थी, उनका एक बड़ा नाम था। उन्हें पता था काम किस तरह से करना है, उनको पता था कि लोगों को लड़वाना किस तरह से, उनको अच्छी तरह अंदाज़ा था कि नफरत किस तरह से पैदा करनी है, उनको अच्छी तरह से अंदाज़ा था कि प्रोपोगंडा किस तरह से किया जाना है, उनको अच्छी तरह से अंदाज़ा था कि हमने अपनी फ़ौज को, अपने खुफिया इदारों को मजबूत करके किस तरह सामने खड़ा करना है। उनको बड़ी अच्छी तरह अंदाज़ा था कि पाकिस्तान को किस तरह से सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान भारत के अंदर से निकला हुआ एक टुकड़ा ही था और उस टुकड़े के अंदर से भी एक टुकड़ा निकालने की कोशिश की जा रही थी जिसको सकूत ढाका का नाम दिया जा रहा था, जिसको बांग्लादेश का नाम दिया जा रहा था। और उसके लिए जो भारतीय फ़ौज ने, मुक्ति बानी ने जो किरदार अदा किया था, जिस तरह वहाँ पर पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोगों को दिन दिहाड़े उनकी ज़िंदगियाँ छीनी जाती रहीं, जिस तरह उनको निशाना बनाया जाता रहा, जिस तरह सारी जितनी भी प्रोक्सीज थी
وہ استعمال کی جاتی نہیں اور بالآخر پاکستانی فوج کو وہاں پر اس طرح سے مجبور کر دیا گیا تھا کہ پھر ان کے پاس سرنڈر کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا. اور اس کے بعد پاکستانی فوج اور پاکستان کے جو سیاستدان تھے, کیونکہ بھٹو نے الزامات لگانا شروع کر دیے تھے, ضیاء الحق کی پالیسیز کے حوالے سے بہت ساری باتیں سامنے آتی رہی تھیں. امریکہ کے اس وقت کے جو بیانات تھے اخباروں کے اندر چھپتے رہے تھے وہ ایسے تھے کہ پاکستانی قوم پوری طور پر کنفیوز ہو کر رہ گئی تھی کہ آخر ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے, کس طرح سے ڈھاکہ کو علیحدہ کر دیا گیا ہے, کس طرح سے پاکستان کو 2 ٹکڑے کر دیا گیا ہے, کس طرح سے پاکستان کو اتنا بڑا نقصان پہنچایا گیا ہے کہ جس کی تلافی قیامت تک نہیں ہو پائے گی. تو یہ وہ ساری وجوہات تھیں, وہ یہ ساری باتیں تھیں کہ ہمارے سیاستدانوں کی جو میچیورٹی تھی اس کو بھی دیکھتے ہوئے دنیا نے یہی مانا, دنیا نے یہی سمجھا کہ واقعی ان لوگوں میں اتنی زیادہ پوٹینشل نہیں تھی, اتنی زیادہ طاقت نہیں تھی, اتنی زیادہ ہمت نہیں تھی, یا ان لوگوں کے اندر وہ جذبہ, یا ان لوگوں کے اندر وہ اب تک مینٹلی طور پہ اتنے سٹرونگ نہیں ہوئے تھے کہ یہ ایک اتنے بڑے سانحے کو, اتنے بڑے ڈیزاسٹر کو یہ سنبھال سکتے, یا اس کو قابو کر سکتے, یا اس کی شدت کو کم کر سکتے, یا بھارت کی جو چالیں تھیں, سازشیں تھیں, ان کو ناکام بنا سکتے. تو یہ سارے فیکٹرز تھے کہ جن کی وجہ سے سقوط ڈھاکہ ہوا تھا اور پاکستان سے علیحدہ ہو کر ایک ملک بنگلہ دیش بنا تھا, جس کی اکانومی آج پاکستان سے بڑی بہتر ہو چکی ہے, تعلیم کے لحاظ سے پاکستان سے بہت آگے نکل چکا ہے, دوسری دنیا کے اندر عزت مقام احترام بنانے میں بہت زیادہ کامیاب ہو چکا ہے, بہت زیادہ آگے نکل چکا ہے. اور پاکستان اگر کسی صورت بھی پیچھے ہے تو اس کی آج بھی وجہ یہی ہے کہ بھارت نے پہلے دن سے ہی پاکستان کو قبول نہیں کیا تھا, آج تک وہ پاکستان کو قبول نہیں کر پایا ہے. ان کی فوج, ان کی آنے والی سرکاریں آج بھی پاکستان کو نقصان پہنچانے میں سب سے زیادہ کردار ادا کرتی ہیں. اور 1971 کے اندر پاکستان کے ساتھ یہ جو سقوط ڈھاکہ والا افسوسناک واقعہ ہوا تھا, تو مودی اس کے بارے میں بڑی بار یہ بات مان چکے ہیں کہ وہاں پر مفتی بانی نے اپنا کردار ادا کیا تھا, اندرا گاندھی نے اس بات کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ وہاں پر جو مفتی بانی تھی اس نے اپنا کردار ادا کیا تھا. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں کہ جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں اب صرف اس کے اوپر افسوس کا اظہار کرنا ہوگا. ہمیں آپس کی لڑائی یا سیاستدانوں کے بیانات فوج کے خلاف یا فوج کے بیانات سیاستدانوں کے خلاف والا جو ایک تماشا ہمارے میڈیا کے اوپر چلا رہتا ہے اس کو اب دفن کرنا ہوگا, بلکہ ہمیں اب یہ سوچنا ہوگا کہ کس طرح سے ہم سے پاکستان کا ایک حصہ علیحدہ کر لیا گیا تھا اور کس طرح سازشیں کر کے پاکستان کو دنیا کے اندر کمزور ریاست بنانے کا خواب دیکھا گیا تھا, اس کو پھر خواب کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے کردار ادا کیے گئے تھے, اور ان کرداروں نے کس طرح پاکستان کو آج تک نقصان پہنچانے میں اپنا کردار ادا کیا. تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھتے ہوئے فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے اب آنے والے وقت کے اندر جو ہمارا باقی پاکستان ہے, پنجاب ہے, بلوچستان ہے, KPK ہے, گلگت بلتستان ہے, ان سب کو کس طرح سے, سندھ ہے, ان سب کو کس طرح سے یونائٹڈ رکھنا ہے, ان سب کو کس طرح سے متحد رکھنا ہے, کس طرح سے ہم نے اب آنے والے وقت کے لیے تیاری کر کے رکھنی ہے. بھارت آج بھی پاکستان کو ختم کرنے کے خواب دیکھتا ہے, بھارت کی آج بھی یہ خواہش ہے, یہ کوشش ہے کہ پاکستان کا وجود اس دنیا سے ختم ہو جائے. ان کی آج بھی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کے وجود کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جا سکے. تو ان کی ان سازشوں کو ناکام کرنے کے لیے قوم کا متحد ہونا ہوگا اور اس سانحے کو ہمیشہ یاد رکھنا ہوگا. APS کا سانحہ بھی دسمبر کے اندر پیش آیا تھا. APS کے سانحے کے اندر بھی ہمارے 16 دسمبر کو بہت سارے بچوں کو شہید کر دیا گیا تھا, اور یہ اسی چیز کی ایک کڑی تھی کہ جس چیز نے پہلے سقوط ڈھاکہ کے اندر کردار ادا کیا تھا. اس کے اندر بھی بھارت کے خفیہ ادارے, اس کے اندر بھی بھارت کے پالے ہوئے پالتو, اس کے اندر بھی بھارت کے چمچے, اس کے اندر بھی وہ لوگ شامل تھے کہ جنہوں نے اسلام کا نام لے کر ہمارے 150 سے زیادہ بچوں کو شہید کر دیا تھا, اور بھارت سے انہوں نے شاباشی لی تھی, بھارت سے انہوں نے پیسہ لیا تھا, بھارت سے انہوں نے ٹریننگز لی تھی, اور پاکستان کو بدنام کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسلام کو بھی بدنام کیا تھا. اور یہ وہ زمانہ تھا 2014 تک, تو وہ زمانہ چلتا رہا ہے کہ جب پاکستان کے اندر پاکستانیوں کو یاد نہیں تھا کہ کوئی دن ایسا نہیں گزرا تھا کہ جس دن پاکستان کے کسی نہ کسی شہر کے اندر کوئی خودکش دھماکہ نہ ہوا ہو, پاکستان کے کسی نہ کسی شہر کے اندر کسی اہم شخصیت کو نشانہ نہ بنایا گیا ہو, پاکستان کے کسی اہم علاقے کے اندر کوئی کارروائی نہ کی گئی ہو. اتنا معمولی ہو چکا تھا پاکستان کے بارے میں یہ بات کرنا کہ وہاں پر دھماکہ ہو گیا کہ وہ ایک ایسی بات فیل ہوتی تھی کہ جیسے خبر ہے, اور اس خبر کے بعد اگلے دھماکے کا انتظار پاکستانی قوم کرنا شروع کر دیتی تھی. تو حالات اس نہج پر پہنچے ہوئے تھے, پاکستان کے بد امنی عروج پر پہنچی ہوئی تھی. اور پھر جب یہ سیاہ دن آیا 16 دسمبر کا 2014 کا, APS کے بچوں کی شہادت کا, تو اس کے بعد پاکستانی قوم متحد ہوئی, ہمارے عسکری ادارے متحد ہوئے, ہمارے سیاستدان متحد ہوئے. وہاں اس واقعے کے اوپر نواز شریف نے کئی گھنٹوں طویل اجلاس بلایا تھا. اس کے بعد ضرب عضب آپریشن کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا تھا. اس کے بعد پنجاب کے اندر ایک بہت بڑے پیمانے پر خفیہ آپریشنز کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا. اور پھر ود دی پیسج آف ٹائم الحمدللہ آج ہم اس مقام پر پہنچے ہیں کہ آج پاکستان کے اندر امن اس حوالے سے بڑا
بہتر بھی ہے, بہت زیادہ امن بھی آ چکا ہے, اور انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ امن اسی طرح قائم رہے گا, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے صف میں کھڑا ہونے میں کامیاب تو ہوگا. مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ہمارے زخم ہیں, اے پی ایس والا زخم ہے یا جو سکوت ڈھاکہ والا زخم ہے, اس کے لیے بھی اب ہمیں تیاری رکھنی ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارا مکار دشمن کوئی ایسی سازش کرنے میں کامیاب نہ ہو پائے کہ جس کے بعد ہمیں کوئی ایک مرتبہ پھر ایسا زخم ملے کہ جو زخم ساری زندگی نہ بھر سکے.